देखिए, ये कोई नई बात अब इस मुल्क में नहीं रही। पूरे हिंदुस्तान में मस्जिदों पर ख़ास तौर से मदरसों पर अटैक किया जा रहा है। अभी आपने सुना होगा इलाहाबाद में एक दारुल है, दारुल हबीबिया। ये काफ़ी लंबी चौड़ी ज़मीन के ऊपर वाक़ है और 100 साल पुरानी इमारत है, वहाँ मस्जिद भी है। उसको गवर्नमेंट ने किसी न किसी झूठा बहाना बना के सील करने की कोशिश की और ये लाते हैं क्या सामने कि गैर कानूनी है, इसलिए हम इसको जो है सील कर रहे हैं या डेमोलिशन कर रहे हैं। हमारे कहने का मतलब ये है कि पूरे हिंदुस्तान में क्या सिर्फ मस्जिद ही गैर कानूनी इनको नज़र आती है? अब वो भी 100 साल 200 साल 300 साल पुरानी मस्जिद है, तो 300 साल से किसी को गैर कानूनी नज़र नहीं आई। और आज ये जो है इस हुकूमत के आने के बाद सब कुछ जो है, ये 10 साल ये भी पहले रह चुकी, आज 15वां तीसरा जो शुरू हुआ इनका टर्म, तो इसमें इनको गैर कानूनी नज़र आ रही। मुझे ये समझ में आता है कि हमेशा इन लोगों ने मुस्लिम गैर मुस्लिम पाकिस्तान हिंदुस्तान कह कर के जो है पब्लिक से वोट मांगा है और हिंदू भाइयों को ये वोट बैंक करने की कोशिश की है। कोई मुद्दा नहीं है तो ये मसाजिद पर अटैक करके, कब्रिस्तान पर, दरगाहों पर अटैक करके शायद ये हिंदू भाइयों को मैसेज देना चाहते हूँ कि हम हिंदुस्तान से मस्जिद को मिटा देंगे और हिंदू भाई मुत्तहिद हो जाएं। लेकिन मैं आपको खुशखबरी देता हूँ, अल्लाह का शुक्र है कि अब मुल्क के हिंदू भाई बहुत समझ चुके हैं और अभी इनकी बातों में आने वाले नहीं हैं। बात यह है कि ये JCB की टीम, JPC की टीम जो दिल्ली से यहाँ आई औकाफ की तहकीकात या इंक्वायरी के ताल्लुक़ से, तो उसके आने की इत्तला आम तौर पर नहीं दी गई। और गुजरात में क्या शहर अहमदाबाद में भी बड़ी बड़ी तंजीमों को इसकी कोई खबर नहीं हुई। 4-5 दिन पहले मुझे इसकी इत्तला मिली। हमने अपनी तंजीम के ज़रिए से दिल्ली से टाइम मांगा उनसे मिलने के लिए। हमको टाइम दिया गया, लेकिन सिर्फ उसमें मेरा नाम जद किया गया। मैंने कहा कि भाई तंजीम के नाम से देना चाहिए और नाम इसमें शामिल हो, तो मुझसे नाम मांगा गया। नाम भी हमने अपने नाम के साथ 3-4 नाम जो है दिया। हमारे जनरल सेक्रेटरी, हमारे ये एडवोकेट शमशाद खान पठान, एडवोकेट मलिक साहब और मुफ्ती असगर अली, इन हजरात का नाम दिया गया। मकसद ये था कि उनके सामने अपने मसाइल को वक़्फ़ तरमीमी बिल के ताल्लुक़ से पेश करना। उसमें जो शरीयत की बातें हैं वो तो मैं बता सकता था, लेकिन जो कानूनी दावपेच है उसके लिए हमारे साथ वकील का होना ज़रूरी था, एडवोकेट का होना ज़रूरी था। नाम जो दिया गया वो नाम लिखा भी गया और हमें तीसरा नंबर जो है मिला कि आप मिल सकते हैं। हम लोगों ने पूरी तैयारी कर ली, जाने की मुकम्मल तैयारी कर ली। देर रात हमको ये इत्तला मिलती है कि सब नाम आपके साथियों का काट दिया गया, सिर्फ आप मिल सकते हैं। मैंने कहा क्यों, इसकी वजह क्या? तो सब अपनी लाइल्मी का इजहार कर रहे थे, हमें पता नहीं, हमें पता नहीं, हमें पता नहीं। बहरहाल सुबह सवेरे हमने अपने जनरल सेक्रेटरी मुनीर भाई कलीमी, एडवोकेट शमशाद खान पठान वगैरह से इस पर तबादले ख्याल किया और सामने वक़्फ़ कमेटी के चेयरमैन से भी हमारे आदमी ने रब्ता किया कि भाई ऐसा क्यों किया गया। तो सबसे पहले तो हम लोगों को ये झांसा दिया गया कि सिर्फ 2 ही घंटे की मीटिंग है और 2 घंटे के बाद ये मीटिंग ख़त्म कर दी जाएगी। इसलिए मुफ्ती साहब यानी मेरे बारे में कि वो अकेले आ सकते हैं, बाकी अपने साथ न लाएं। तो उनसे कहा गया कि भाई आखिर वजह क्या है, साथ में क्यों नहीं ले जाएं? तो जवाब मिलता है कि ठीक है, साथ में लाना चाहते हैं तो लाएं, लेकिन वक्त का जैसा तकाजा होगा, यानी वक्त के एतबार से हम इजाज़त देंगे या नहीं देंगे। तो मुझे ये बात बुरी लगी कि आप सिर्फ मुझे इजाज़त दें, हमारे अहबाब को, सेक्रेटरी को, एडवोकेट को आप इजाज़त न दें, तो इसमें मेरी बड़ी रुसवाई है, इसलिए मैं नहीं जा सकता। फिर कहते हैं कि हाँ 3 आदमी साथ जाएंगे लेकिन बोलेंगे कोई नहीं। मैंने कहा शक्ल व सूरत देखने के लिए जाएंगे।
پھر میں نے جو ہے اس کو جانے کا پروگرام جو تھا وہ ملتوی کر دیا، اور میں نے احباب کو بھی روک لیا کہ جب سب کی سنیں گے ہی نہیں تو منہ دیکھنے کے لیے تو جانا نہیں ہے۔ اس لیے ہم نے ویڈیو کے ذریعے سے قوم کو اطلاع دے دی کہ بھائی ہمارا نام عین وقت پر جو ہے کاٹا گیا۔ اب اس میں کس کی سازش ہے وہ مجھے خبر نہیں، لیکن مجھ سے بڑودہ کی ٹیم جو آ رہی تھی انہوں نے فوراً رابطہ کیا، کیا وجہ ہے مفتی صاحب؟ میں نے ان کو بتایا تو انہوں نے کہا کہ مجھے یہ بھی اندیشہ تھا کہ ہم لوگوں کو بھی اجازت نہیں ملے گی، اس لیے عین موقع پر ہم فلائٹ کے ذریعے دلی پہنچے، اور اجازت نہ ملنے پر ہم نے جو ہے دوسرے لوک سبھا کے جو ممبران تھے مسلم، ان لوگوں سے رابطہ قائم کیا اور ان کے دباؤ ڈالنے پر ہم کو ٹائم دیا گیا۔ اس کے بعد مجھے یہ بھی اطلاع ملی کہ اندر جو گئے جیسے عمران کھیڑا والا یا ان کی ٹیم جو بھی ہو، تو ان لوگوں نے سب سے پہلے ان کے سامنے آبجیکشن رکھا کہ بھائی مفتی صاحب کے ساتھیوں کا نام کیوں کاٹا گیا، وجہ کیا ہے؟ تو ان کی طرف سے صرف یہ جواب ملا کہ اوپر سے ایسا ہوا ہے، مجھے کس کی خبر نہیں۔ بہرحال اس میں جو ہے ہمارے تنظیم کی، ہمارے احباب کی بے عزتی تھی کہ میں ان کو چھوڑ کے تنہا جاتا۔ آخر دوسروں کو بھی ٹائم دیا گیا تو ہماری ٹیم سے ان کو کیا نفرت تھی، اور خاص طور سے جو گورنمنٹ کی لابی کے لوگ ہیں ان کو تو ایک نمبر دوسرے نمبر پر رکھا گیا۔ پھر بعد میں نے یہ تحقیق کیا، یعنی کل کی بات ہے، کہ بھائی یہ میسیج، یہ لنک میٹنگ کے تعلق سے ہم لوگوں کو کیوں نہیں اطلاع ملی کم سے کم ایک ہفتہ پہلے؟ تو ہمیں وقف بورڈ کی طرف سے جواب ملا کہ ہم لوگوں کو بھی اطلاع نہیں تھی، نہ میں اس میں کوئی کسی طرح کا انوالو ہوں، شامل ہوں۔ یہ گرو کھاتے کے ذریعے اور وہاں دلی کے ذریعے سے یہ سب ہوا ہے۔ آپ کا نام، آپ کے احباب کا نام کس نے کاٹا، مجھے اس کی کوئی خبر نہیں۔ دیکھیے سپورٹ کرنے والے وہی لوگ ہیں جو حکومت سے منسلک ہیں، متعلق ہیں، یا ان کے بہی خواہ ہیں، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، یا سیدھی سادھی پبلک کو ان کے ایجنٹوں نے بیوقوف بنا کے لایا۔ باقی ہندوستان کا، گجرات کا، پورے ملک کا کوئی بھی مسلمان اس بل کی موافقت میں نہیں ہے۔ ہم اس بل کی پرزور مخالفت کرتے ہیں، اور ہمارے ایڈوکیٹ شمشاد خان پٹھان نے ایک بہترین میمورنڈم دونوں قانون کو رکھتے ہوئے، ہمارے ملک کا جو آئین ہے اس کے سامنے رکھتے ہوئے اس بل کی جو ہے مکمل تردید کی ہے، اور وہ میمورنڈم میرے پاس تیار ہے۔ اب ہمارے احباب کی اگر اجازت ہوگی، 32 پانے کا ہے، تو اگر احباب کی اجازت ہوگی، مشورہ ہوگا، تو ہم یہاں کے راشٹرپتی، سپریم کورٹ کے جج اور دیگر جو بھی ممبران ہیں جے پی سی کے، ان کو ہم الگ الگ ایک ایک کاپیاں بھیجیں گے۔ دیکھیے اب حکومت جو بھی کرنا چاہے اس کی مرضی ہے، لیکن میں نے جہاں تک اس سے پہلے سنا اور دیکھا کہ لوک سبھا میں چونکہ ان کی جو ہے تعداد اس سال کم آئی، اپنے بلبوتے پر یہ حکومت نہیں بنائے ہوئے بلکہ بیساکھی کا سہارا ہے، تو جن پارٹیوں نے ان کو سہارا دیا حکومت بنانے میں، اس بل کی مخالفت وہ بھی کر رہے ہیں۔ اس لیے مجھے امید ہے ایسے تمام ممبران سے، چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم، جو سیکولر ذہن رکھتے ہیں، کہ وہ ہمارا اس میں ساتھ دے اور بل کی موافقت نہ کریں۔